बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C14 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। खबर शामिल करते हैं मिटियारी से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर निसार लुगारी की रिपोर्ट के मुताबिक मिटियारी में सूबाई मुहतसिब आला सिंध मोहम्मद सहेल राजपूत की हिदायत पर रीजनल डायरेक्टर मुहतसिब सैयद सजाद हैदर की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिस में खुले कचहरी मुनक्किद की गई। कचहरी में हाजिर सर्विस और रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन के मसाइल सुने गए। LPRA के 62 और कम्यूटेशन व ग्रेजुएटी के 43 केसेस मौके पर ही निपटा दिए गए। रीजनल डायरेक्टर सैयद सजाद हैदर का कहना था कि अवामी मसाइल के फौरी हल के लिए हर जिला में मुहतसिब के दफातर कायम किए गए हैं ताकि शिकायत मेरिट पर और बगैर किसी दबाव के हल हो सके। खबर शामिल करते कराची से। हमारे ब्यूरो चीफ तंजील अस्कर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक बिलावल हाउस के करीब सेफ सिटी प्रोजेक्ट के कैमरों का डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स चोरी कर लिया गया, जिसके बाद कैमरे बंद करके खंभों से उतार लिए गए। बॉक्स में लाखों रुपए मालिक का सामान मौजूद था। ज़राए के मुताबिक वारदात ऐसे वक्त में हुई है जब शहर में फीस लेस टिकटिंग सिस्टम के तहत ई चलान का सिलसिला जारी है। मसरूफ तरीन चुरंगी पर इस नोयत के चोरी सिक्योरिटी इदारों की कारकर्दगी पर सवाल निशान बन गई है। खबर शामिल करते मिटियारी से। हमारे रिपोर्टर निसार लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक शहदादपुर में पुलिस के मुबैना तशद्दुद से जाम बाग होने वाले उस्ताद जाम अजीज चक्रू के लवाकीन और शहरों का एहतजाज तीसरे रोज भी जारी है। कौमी शहरा के दोनों अतराफ ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर मुअत्तल, गाड़ियों की लंबी कतार और मुसाफिरों को परेशानी का सामना है। मुजाहिरीन का कहना है कि इंसाफ मिलने तक धरना खत्म नहीं करेंगे। इंतजामिया और पुलिस हुकाम से मुज़ाकरात जारी हैं, ताहम लवाकीन अमली कार्रवाई का मुतालबा कर रहे हैं। कौमी शराह पर ट्रैफिक बंद और इजाफी पुलिस नफरी तैनात है। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। हमारे ब्यूरो चीफ अब्बास टोगर की रिपोर्ट के मुताबिक MPA मोहतरमा साजिदा नवीद से मरकजी चेयरमैन पाकिस्तान आज़ाद मीडिया ग्रुप सैयद मखदूम हुसैन नकवी से मुलाकात की। मुलाकात में बल्दियाती इंतखाबात, तरक्याती मंसूबों और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। MPA साजिदा नवीद ने कहा कि वो पाकपतन की यूनियन कौंसिल में अपने उम्मीदवारों की भरपूर हमायत करेंगी। इस मौका पर मखदूम हुसैन नकवी ने इन्हें पाकिस्तान आज़ाद मीडिया ग्रुप की तकरीबी हलफ बर्दारी में एजाज़ी शीट से भी नवाजा। स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान के इज़हार ताज़ियत। लाहौर से हमारे डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशरफ गुज्जर की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान ने अपने भाइयों की तरह अजीज दोस्त सरदार फरूक अकबर डोगर के बड़े भाई और सरदार जवाद अहमद डोगर के वालिद मोहतरम सरदार गुलाम रसूल अल मरूफ सरदार मोहम्मद अरशद की वफात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। स्पीकर पंजाब असम्बली ने मरहूम के साले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी की और दुआ की कि अल्लाह तआला मरहूम को जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अहले खानों को सब्र जमील और ये सदमा बर्दाश्त करने की हिम्मत दे। मलक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि सरदार गुलाम रसूल मरहूम एक नेक सीरत, बाइखलाक और हमदर्द इंसान थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में हमेशा दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा की। उन्होंने कहा कि मरहूम की कमी अहले इलाका और दोस्त अहबाब हमेशा महसूस करेंगे। स्पीकर ने मरहूम के ख़ानदान से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए कहा कि वो इस दुख की घड़ी में उनके गम में बराबर के शरीक हैं। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से। हमारे एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च बाबाजी मलक रशीद अहमद खान से उनके बड़े भाई स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान के मामू और चेयरमैन पैमरा मलक अहमद सईद के वालिद मोहतरम हाजी हनीफ खान मरहूम की वफात पर इज़हार ताज़ियत के लिए मुमताज़ सियासी व पार्लिमानी शख्सियात ने इस्लामाबाद पार्लियामेंट लॉजिस में मुलाकात की। इस मौका पर वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ, सरदार शाहजहां यूसुफ, पार्लिमानी लीडर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और सरदार असदुल्ला साबिक जिला नाज़िम मानसहरा ने खसूसी तौर पर शिरकत की। वफूद ने वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलक रशीद अहमद खान से उनके ख़ानदान के इस अजीम सदमे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। मरहूम के बुलंदी दर्जात मग़फ़रत और लवाकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। ताज़ीती मुलाकात के दौरान फातिहा ख्वानी भी की गई, जिसमें मरहूम की दीनी व समाजी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया गया। इस मौका पर मरूफ समाजी व सियासी शख्सियात चौधरी अमजद मान समेत दीगर हमारे दीन भी मौजूद थे।
खबर शामिल करते राजजंग से मोहम्मद अब्बास उमर की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत बाबरची मलिक रशीद अहमद खान और मलिक मज़हर रशीद अहमद खान की खसूसी हदायत पर कोआर्डिनेटर N132 मलिक खालिद उमर खान ने SDO ओवर सीरीज ठेकेदार के हमरा राजजंग अंदरून में जारी तरक्याती कामों का तफसीली दौरा किया। इस मौका पर मलिक खालिद उमर खान ने तरक्याती मनसूबों के म्यार, रफ्तार और शफाफियत का जायजा लेते हुए मौके पर मौजूद अमले को हदायत जारी की कि तमाम काम अवामी सहूलत को मद्देनजर रखते हुए म्यारी अंदाज में मुकम्मल किए जाएं। मकामी लोगों ने तरक्याती मंसूबे शुरू कराने पर वफाकी वज़ीर मुमलिकत बाबरची मलिक रशीद अहमद खान, मलिक मज़हर रशीद अहमद खान और नौजवान क़यादत मलिक खालिद उमर खान का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। अवाम ने उम्मीद ज़ाहिर की कि इन तरक्याती मंसूबों की तकमील से इलाके में दरीना मसाइल हल होंगे और अवाम को बेहतर सहूलियात मैसर आएंगी। मलिक खालिद उमर खान ने इस मौका पर कहा कि हल्का N132 में तरक्याती कामों का सिलसिला बाबरची मलिक रशीद अहमद खान और मलिक मज़हर रशीद अहमद खान की क़यादत में भरपूर अंदाज में जारी है और अवामी खिदमत ही उनकी सियासत का असल मकसद है। स्पूंदरी से गुफरान खजाना की रिपोर्ट के मुताबिक स्पूंदरी में कारवान शायर व अदब के ज़ेर एहतमाम एक यादगार महफिल मुशायरा मुनक्किद हुई, जिसमें मरूफ व मकामी शोरा ने शिरकत करके महफिल को चार चांद लगा दिए। सदारत मोहम्मद अशरफ शाकिर साहिब, शाम राय, मोहम्मद खान नासिर और निजामत अरफान हुसैन सामन ने अंजाम दिए। महफिल का आगाज़ तिलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। रियाज अहमद खिलजी, मुइन बलोच, अरशद अयाज, नवीद ज़िया समन, यूनुस बलोच, महर इकबाल और दीगर शोरा ने अपने कलाम से शुरुका को महसूस किया। सीनियर सहाफ़ी और साथिया की शिरकत ने महफिल के वक़ार को बढ़ा दिया, जबकि शुरका ने मुंतज़मीन को खराज तहसीन पेश किया। कुड़िया खास से हमारे नुमाइंदे यासिर महमूद बासिन की रिपोर्ट के मुताबिक उम्रा की सआदत हासिल करने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी से वापसी पर खुशियों भरा इस्तकबाल और मुबारकबाद सैयद अब्दुर्रहमान शाह काज़मी, चेयरमैन अवामी खिदमत कमेटी खुडियाँ और चौधरी हारून इस्माइल समेत दीगर मोअज़्ज़िज़ साथियों ने सर शाहजहां मुगल एडवोकेट, प्रिंसिपल अलाइड स्कूल खुडियाँ कैंपस और कारी मोहम्मद अफजल को उम्रा की कामयाब अदायगी और ज़ियारत रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सआदत हासिल करने पर दिली मुबारकबाद पेश की। इस रूहानी और खुशगवार मौके पर जावा रेस्टोरेंट खुडिया खास में एक शानदार और यादगार टी पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें दोस्तों और अजीजों ने भरपूर शिरकत की और ज़ियारत मुक़द्दसा की रोशनी व बरकत को सबके दिलों में ताज़ा किया। चेयरमैन अंजुमन राइयां पाकिस्तान ज़िला कसूर हाजी मोहम्मद अकरम ज़की ने मेहमानों को दिल की गहराइयों से उम्रा की मुबारकबाद पेश करते हुए और दुआ करते हुए कहा कि अल्लाह ताला उनकी ज़ियारत मुक़द्दसा को कबूल फरमाए, उनकी ज़िंदगी को खुशी और बरकतों से भर दे और हर फलावा नेक कामयाबी अता फरमाए। खबर शामिल करते मिटारी से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर निसार लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक हेडमास्टर की पुलिस हिरासत में हलाकत पर एहतजाज। 3 रोज़ कबल स्कूल हेडमास्टर जाम मजीद जाखरू की पुलिस हिरासत में मुबैना तशद्दुद से हलाकत के बाद वर्सा ने हाला के मकाम पर सिंध पंजाब नेशनल हाईवे ब्लॉक किया। साबिक पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने मुज़ाकरात करके एहलकारों की गिरफ्तारी की इंतहानी कराई, जिसके बाद धरना खत्म हुआ। वर्सा ने शफाफ तहकीकात और इंसाफ का मुतालबा किया है। खबर शामिल करते हैं कसूर से हमारे एंकर पर्सन काजिम संधू की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर इमरान अली की हिदायत पर महकमे ज़राअत तौसीक़ के ज़ेर एहतमाम फार्म्स तरबीती प्रोग्राम्स का इनेकाद। ज़री यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के स्टूडेंट, फील्ड स्टाफ, महकमे ज़राअत समेत ज़मींदारों और काश्तकारों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तरबीती प्रोग्राम का बुनियादी मकसद किसानों को ज़्यादा रकबे पर गंदम काश करने से मुतल्लिक आगाही फ्राहम करना था, जिसके लिए महकमे ज़राअत तौसीक़ का अमला देहातों में जाकर किसान भाइयों को मुफीद मशवरे ट्रेनिंग फ्राहम कर रहा है। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीक़ कसूर डॉक्टर ज़हूरुल हसन का कहना है कि तरबीती सेशन के जरिए ज़मींदारों को ज़्यादा से ज़्यादा रकबा गंदम के जरिए काश्त करने के लिए तरगीब दी जा रही है। किसान भाइयों को जदीद ज़री टेक्नोलॉजी से रोशनास कराया जा रहा है ताकि ज़मींदार फी एकड़ ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल करके मुनाफा कमा सके। इस ज़मन में महकमे ज़राअत तौसीक़ कसूर की पूरी फील्ड फोर्स 500 से ज़्यादा मौज़ाजात में बड़ी मेहनत और तंदही से काम कर रही है, जिसके नतीजे में अब तक 1,35,000 एकड़ पर गंदम की काश्त की जा चुकी है, जबकि जिला कसूर का इस साल का हदफ 30,30,000 मुकर्रर किया गया है, जो कि इंशाअल्लाह ताला हासिल करने के लिए महकमे ज़राअत तौसीक़ फील्ड में पूरी तरह मुतहरिक है।
غربت کے خاتمے اور فلاحی منصوبوں میں تعاون پر وفاقی وزراء کا اتفاق۔ اسلام آباد سے ہمارے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر برائے تخفیف غربت و سماجی تحفظ سید عمران احمد شاہ نے وفاقی وزیر برائے مذہبی امور سردار محمد یوسف سے ملاقات کی، جس میں حکومت کی فلاحی اقدامات، غربت کے خاتمے اور عوامی بہبود کے جاری منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران سید عمران احمد شاہ نے وزارت تخفیف غربت و سماجی تحفظ کے مختلف پروگرامز پر بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ بینظیر کفالت پروگرام اور نشوونما اسکیم کے تحت لاکھوں مستحق خاندانوں کی مالی و سماجی ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کے منصوبے ملک میں معاشی خود انحصاری کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان بیت المال کے ذریعے غربت و نادار خاندانوں کو مالی معاونت فراہم کی جا رہی ہے۔ دونوں وزراء نے اس موقع پر فلاحی منصوبوں میں باہمی تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا۔ سید عمران احمد شاہ نے کہا کہ حکومت عوامی فلاح بہبود اور غربت کے خاتمے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لا رہی ہے تاکہ کمزور طبقے کو بہتر معاشی مواقع فراہم کیا جا سکے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور سردار محمد یوسف نے اپنے حلقے میں جاری امدادی و فلاحی سرگرمیوں کے حوالے سے آگاہ کیا اور کہا کہ عوامی خدمت کے ہر منصوبے میں شفافیت اور موثریت کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کا بیان قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف محسن قوم ہیں، ان کا روشن چہرہ ایک روشن پاکستان کی علامت ہے اور ان کی محبت برے رویے سیاست میں وقار اور اخلاق کی نئی مثال ہے۔ سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد نے کہا ہے کہ قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف ایک سچے عوامی رہنما، محسن قوم اور پاکستان کی ترقی و استحکام کی علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف کا روشن چہرہ ایک روشن پاکستان کی امید دلاتا ہے۔ ان کے دل میں عوام کے لیے بے پناہ محبت ہے، وہ ہمیشہ عوامی خدمت اور قومی وحدت کے پیغام بھر رہے ہیں۔ ملک محمد احمد خان نے کہا کہ قومی اسمبلی کے حالیہ اجلاس میں میاں محمد نواز شریف کا انداز گفتگو اپوزیشن رہنماؤں سے محبت، خلوص اور مسکراہٹ کے ساتھ کی جانے والی بات چیت سب کے لیے خوشگوار، حیرت اور اعتماد کا باعث بنی۔ انہوں نے کہا کہ قائد محترم نے جس وقار، برداشت اور شائستگی کے ساتھ ایوان میں گفتگو کی، وہ پاکستانی سیاست میں رواداری اور احترام میں اختلاف کی ایک خوبصورت مثال ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ میاں نواز شریف ہمیشہ مفاہمت، بھائی چارے اور عوامی فلاح کے سیاست کے حامی رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے قائد کا وژن سیاست کو نفرتوں سے نکال کر خدمت، محبت اور ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے۔ ملک محمد احمد خان نے مزید کہا کہ میاں نواز شریف نے پاکستان کو موٹر ویز، توانائی منصوبوں، صنعتی ترقی اور مضبوط معیشت کا تحفہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ قائد محترم کا کردار ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ سیاست میں کردار، خدمت اور اخلاق کی اصل طاقت ہے۔ ملک محمد احمد خان کے یہ الفاظ اس حقیقت کی گواہی دیتے ہیں کہ میاں نواز شریف نے نہ صرف ایک عظیم رہنما ہیں بلکہ ایک نرم دل، محب وطن اور عوام دوست شخصیت بھی ہیں، جن کا ہر قدم پاکستان کی ترقی، قومی یکجہتی اور محبت کی سیاست کی طرف بڑھتا ہوا نظر آتا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں قصور سے الحاظ شوکت نقشبندی کی رپورٹ کے مطابق ڈی آئی جی جیل خانہ جات ساہیوال ریجن کامران انجم نے 11 نومبر کو ڈسٹرکٹ جیل قصور کا سالانہ معائنہ کیا۔ پریڈ گراؤنڈ میں گارڈ نے اسلامی پیش کی جسے ڈی آئی جی نے سراہا۔ انہوں نے جیل کے مختلف حصوں، خواتین وارڈ، کچن اور اسپتال کا جائزہ لیا اور انتظامات، صفائی، سیکیورٹی اور سہولیات کو تسلی بخش قرار دیا۔ اس دوران نے بھی انتظامیہ سے اطمینان کا اظہار کیا۔ سپرنٹینڈنٹ اظہر جاوید نے کہا کہ قیدیوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کرنا ہماری ترجیح ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں قصور سے الحاظ شوکت نقشبندی کی رپورٹ کے مطابق قصور کے سماجی کارکن وسیم عباس قادری کے سست رضائے الہی سے وفات پا گئی۔ مرحوم کے نماز جنازہ میں ممبران اسمبلی، وکلاء، شہری اور دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ مرحوم کو بائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ مرحوم کی وفات پر الحاظ شوکت نقشبندی، چیئرمین پریس کلب قادری، قاری محمد احمد قادری مہر، جمشید حسین، سابقہ کونسلر حاجی محمد اسلم لاہور اور دیگر نے وسیم عباس قادری سے اظہار تعزیت کیا ہے، دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ بزرگوں کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔
خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ ہمارے بیورو چیف آفتاب باجوہ کی رپورٹ کے مطابق رکن قومی اسمبلی اور پارلیمانی سیکرٹری سعد وسیم شیخ نے قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور موجودہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف سے ایک اہم ملاقات کی۔ اس موقع پر سعد وسیم شیخ نے میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کی جانب سے دی جانے والی محبت اور حمایت پر دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ان کے الفاظ ہمارے لیے نہایت قیمتی اور فخر کا باعث ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ میاں صاحبان کی رہنمائی اور شفقت ہمیشہ ہمارے لیے ایک روشن راہ اور حوصلہ افزائی کا ذریعہ رہی ہے اور ان کی قیادت میں پارٹی اور ملک دونوں ترقی اور استحکام کی راہ پر گامزن ہیں۔ سعد وسیم شیخ نے یہ بھی کہا کہ وہ اپنے والد کی سیاسی خدمات اور ان کی عوامی خدمت کو بھی فخر کے ساتھ یاد کرتے ہیں، جنہوں نے ہمیشہ لوگوں کی فلاح اور ترقی کے لیے کام کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ اپنی والہانہ اور ذاتی کوششوں کے ذریعے پارٹی کے وژن کو آگے بڑھانے کے لیے ہر ممکن کوشش جاری رکھیں گے اور میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کی قیادت پر مکمل اعتماد رکھتے ہیں۔ سعد وسیم شیخ کو اپنی پارلیمانی سرگرمیوں اور عوامی خدمت کے لیے پارٹی کے سینئر رہنماؤں کی جانب سے ملنے والی رہنمائی اور حمایت نے مزید حوصلہ اور عزم بخشا ہے، جس کا مقصد نہ صرف اپنے حلقہ بلکہ پورے ملک کی خدمت کی ہے۔ اب تک لیتا ہی آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں، رہی باخبر مدنی